अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। शुअल नाफरमानी की तहरीक शुरू हो रही है या नहीं हो रही है, अब तो कोई फैसला दूर नहीं रह गया। 22 तारीख सर पर आई खड़ी है और जो हनीफ अब्बासी ने एक पीटीआई के किसी एक कारकुन के बयान को लेकर ढिंढोरा पीटा, कुछ शर्म और हया होनी चाहिए। ऐसे बयानों को तो अहमियत ही नहीं देनी चाहिए। आप चैनल पे आकर बात करते हैं गुफ्तगू, और क्या हाल इसका होगा। सहाफ़त बुरी तरह से मर चुकी है। पहले ज़रा इसी पे गुफ्तगू कर लेते हैं। पीटीआई के कारकुन ने कहा कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम अमेरिका के मफाद में नहीं है। ये छोटी बात नहीं है कि ये बातें करके पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगवाने की कोशिश की जाए। ये वीडियो बयान अमेरिका में पीटीआई के सोशल मीडिया अकाउंट से अपलोड की गई। अब ये हनीफ अब्बासी जो है ना, इस तरह की, भाई आप क्या कहना चाहते हैं, यानी थोड़ी सी शर्म और हया होनी चाहिए। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह की मैं नहीं समझता कि बयान को कोई अहमियत देती है, यानी। और आप गैर ज़रूरी चीज़ों का रख कर खुद हालात ऐसे बना रहे हैं जिसे सबकी आपकी होनी है, जिसे आपके लिए मिसाल बने। अगर आपको नहीं समझ में आती तो थोड़ी सियासत सीख लें। यानी आपके बारे में क्या कुछ होता रहा है, रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें हैं। हनीफ अब्बासी साहब इस तरह की बातें मत करें। आप सच बोलना सीखें। सच यही है कि पाकिस्तानी कौम जो है ना, वो पूरी इकट्ठी है। वो पाकिस्तान के ऊपर जान देने के लिए तैयार बैठी है, और आपने ऐसा किसी काम की सपोर्ट नहीं करते जिससे दूसरे मुल्क को पजीराई मिले। ये जो ज़हन पे सोच के बैठे हुए ना, ये ज़हन से उतार दें। आप क्यों चाहते हैं कि तजलील हो, क्यों चाहते हैं लोग आवाज़ उठाएं, आवाज़ कसें आपके ऊपर। बिल्कुल इस बात की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। निगेट किया जाता है इस बात को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सवाल ही नहीं पैदा होता कि किसी ऐसे अमल का हिस्सा बने। मुहब्बे वतन है, और साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। उनका नुक्ता नज़र अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन ये कहना कि नहीं, दूसरी तरफ अगर देखा जाए सहाफ़त मर चुकी है, और जो मुस्तकबिल है वो एक्स का, ट्विटर का है। और हर शहरी सहाफ़त ने जो अपनी आंखों से देखता है वो पोस्ट करता है। ये याद रखिएगा। सहाफ़ी तो बड़े कंपनियों के कंट्रोल में होते हैं और इसको कारोबार समझते हैं। ये एलन मस्क की गुफ्तगू जो बात कही है, क्या गलत कही है? अभी भी आप देखें ना, आप जो मीडिया चैनल्स हैं, मीडिया चैनल जिस तरह से कंट्रोल्ड पाकिस्तान 1919 से आर्टिकल पाकिस्तान के अंदर बंद पड़ा हुआ है। पाकिस्तान में इंसाफ नाम की कोई कोशिश करूंगा 1919 से आर्टिकल बैकग्राउंड पे चल जाए आपके सामने। यहाँ बोल के लब तेरे आजाद है, जुबान बंद पड़ी हुई है। आप कोई बात करते हैं, पर्ची हो जाते हैं, साफियों को ऊपर उठा कर ले जाते हैं। पाकिस्तान में तो हाल ये हो गया हुआ है, और हमारी अदालतें इस पर खामोश है। बुनियादी हकूक़ का वायलेशन इतनी हो रही है, और जुल्म इतना हो रहा है। ये जितनी 26वीं आईनी तरमीम, इसका फायदा सिर्फ और सिर्फ एक सियासी जमात या दो सियासी जमातों को हुआ है। आम आदमी को तो कोई फायदा नहीं हो सका। आईनी तरमीम के आईनी बेंचेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट में बन गए, हाई कोर्ट में कहाँ बने हैं? सिंध हाई कोर्ट में बन गए, लाहौर हाई कोर्ट में क्यों नहीं बनाए जा रहे? बनाए ना ये आईनी बेंचेस, और आप जजेस तैनात करें ताकि पता चल सके कि चीज़ें आगे जा रही हैं। लेकिन इस तरह नहीं हालात चल सकते, और जो वाक़यात हो रहे हैं, जिस तरह मामला चल रहे हैं, वो बड़े तकलीफ दे हैं। आईनी बेंचेस वक्त की अगर ज़रूरत है तो हाईकोर्टों में भी बनाए ना, लेकिन नहीं। सिर्फ एक तय था, हुकूमत अपनी मर्जी से जहां आईनी बेंच बनाएगी बन जाएंगे। ये क्या तरीका कार है? यानी और सिंध में बना लिए हैं, बाकी सूबों में क्यों नहीं बनाए? वो आईनी तरमीम की अपनी एक शक्ल है, लेकिन इस पर अमल दरामदगियों सारी सियासी जमातों को कौल और फेल में तजाद है ना। यानी आप कहीं सिर्फ सुप्रीम कोर्ट बनेंगे, हाई कोर्टों में नहीं बनेंगे। ये चलाम चला रहे हैं। अब एक मेरे अक्सर प्रोग्राम में बैठते हैं इख्तियार वली साहब, मुस्लिम लीग नून का खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ है, और वो एक बड़ी ज़बरदस्त बात करते हैं कि पेशावर दौर में एक वज़ीर उनके पास आए और एक ओहदा ऑफ़र किया, और मैंने कहा मैं नवाज शरीफ का साथ नहीं छोड़ूंगा। तो उन्होंने कहा नवाज शरीफ वापस आएगा, मुझे आपसे ज़्यादा अहमियत देगा। ये सुनिएगा ध्यान से। वक्त ने उसकी बात दुरुस्त साबित की, और वो शख्स आज फिर वज़ीर है। नून लीग के दरीना कारकुन, ये लीडर इख्तियार वली मेरे साथ बैठते हैं, खुल के बातें कर रहे होते हैं। हालांकि मैं उनसे कई बातों से इख्तलाफ नहीं होता, लेकिन अब कोई डाउट रह गया कि एस्टैब्लिशमेंट का खिलाड़ी कौन है। नवाज शरीफ को उंगली पाल करके एस्टैब्लिशमेंट ने पाला है। ज़ियाउल्लाह के लेके आए, गवर्नर गुलाम जिलानी लेकर आए, और आज भी वो तारीख के उन दोराहों के ऊपर अगर आप देखें तो वहाँ खड़े हैं, और वो उनका साथ दे रहे हैं। आज जो मर्जी कह रहे हैं आप, यानी आज जो मर्जी कह दें आप, नवाज शरीफ आज भी एस्टैब्लिशमेंट का खिलाड़ी है। इसको निकाल के ले जाते हैं, वापस ले आते हैं, निकाल के ले जाते हैं, वापस ले आते हैं। वरना इसने क्या काम किया है वो सामने। इससे ज़बरदस्त खिलाड़ी जो हो सकता है, या आप यहीं से समझ जाइएगा।
اور جہاں تک بات ہے نا اسٹاک ایکسچینج، میں نے پہلے بھی کہا تھا اور میں بار بار ٹی وی چینلز میں پروگراموں میں بھی کہتا ہوں، یہ بیس نہیں ہے کہ آپ کی ملک کی معیشت بہتر ہو گئی ہے، یعنی اس کو ببل اکانومی کے شکل میں لے جائیں، آپ پیسہ ٹھوس کر شیئر کی آپ مارکیٹ میں پیسہ ڈالیں نکالیں اور آپ کے پاس اتنا پیسہ لیے بیٹھے ہوئے ہیں جو لوٹ مار کا پیسہ ہے، اس سے آپ اسٹاک مارکیٹ اوپر لے جانے جائیں، یعنی یہ کوئی ہیلتھی انوائرمنٹ نہیں ہے۔ ہیلتھی انوائرمنٹ تو تب ہوگی جب ملک کی اکانومی اسٹیبل ہوگی، ڈالر نیچے آئے گا، آپ کے فورن ریزرو بڑھیں گے، آپ کے کرنٹ ڈیفیسٹ، آپ کا جو اکاؤنٹ خسارہ ہے وہ چیزیں بتائیں گے، آپ کے لون تو جو ہے نا ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ کے 60% لمٹ ہے، کہاں تک جا چکے ہیں آپ، کہاں تک چھو چکے ہیں، اور اس وقت 3 روز میں 9,893 پوائنٹس کی کمی ہوئی ہے، یہ کسی چینل نے رپورٹ کی ہے، لیکن یہ ذرا ذہن میں رکھیں، میں اگر یہ نہیں بھی ہوئی، میں ان باتوں میں نہیں جانا چاہتا کہ ایسی باتیں سامنے آئے، لیکن ایک بات تو بڑی واضح ہے نا کہ آپ صرف اسٹاک ایکسچینج سے یہ نہیں قرار دے سکتے کہ آپ کے ملک کی اکانومی بہت بہتر چل رہی ہے۔ ملک کی اکانومی بہتر کرنے کے اور بڑے فیکٹر ہیں۔ عمران خان کے دور میں کریڈٹ تھا، آپ کے ملک میں انڈسٹری بڑی پھولی، آپ نے دیکھا کرونا کے دنوں میں آپ کا ہیلتھ سے آپ کا اپنا جو بیسیکلی یہ ہاؤسنگ سیکٹر یہ کیا ترقی کی، کہاں تک لے کر گیا چیزوں کو، یہ سارا کچھ تو آپ ریکارڈ پہ دیکھتے آئے ہیں نا، آپ یہاں سے دیکھیں نا کہ کہاں سے کہاں تک یہ بات چلی گئی ہے۔ لیکن اس گورنمنٹ میں کوئی ایک جگہ کوئی ایک بتا دے محکمہ، کوئی ایک اشاریہ ایسا بتا دے جو آپ کا بتا سکے کہ آپ کی اکانومی بہتر ہوئی ہے۔ آپ نے تو اس ملک کو تباہی اور بربادی کی طرف لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ عمران خان نے کہ جو ہے نا سول نافرمانی کی تحریک کے حوالے سے جو اہم ترین پیغام آیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی 2 مطالبات رکھے ہیں، ایک ہے انڈر ٹرائل سیاسی قیدی، انڈر ٹرائل سیاسی ہے کہ جن کے ابھی ٹرائل ہو رہے ہیں اور ان کی رہائی کی بات ہے، یعنی کوئی نہیں ہے، زبردستی جیلوں کے اندر رکھا گیا ہے، پکڑ کے رکھا گیا ہوا ہے، اور یہ ساری چیزیں اب آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں، اور یہ ان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات کیا ہیں، یعنی ان سے کوئی منطقی انجام کی طرف چیزیں لے جانے والی بات وہ میں ابھی نہیں کہہ سکتا، لیکن میں اتنا سمجھتا ہوں کہ حالات جہاں تک آ چکے ہیں بڑے تکلیف دہ حالات ہیں۔ ملک کو صحیح ڈگر پہ لانے کے لیے آپ کو بڑی محنت کرنی پڑے گی، بڑی کوشش کرنی پڑے گی، لیکن عمران خان اپنے ان اصولوں پہ کھڑا ہے۔ 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی شفاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کا قیام، میں تو پہلے دن سے یہ بات کر رہا ہوں، اور 26 نومبر کے بعد تو اب تو کو ڈاؤٹ نہیں رہ گیا نا، ہر چیز سامنے آ چکی ہے، اور ہر چیز جب آپ سامنے رکھ کر بات کریں گے تو کوئی مشکل کام نہیں ہے کہ آپ ان سب چیزوں کو پہلو تہی کر سکیں۔ آپ کو سچ جاننے کے لیے نا کمیشن تو بننا چاہیے نا جی، کمیشن تحقیق کرے، کمیشن کی دیکھیں وہ رپورٹ یہ نہیں ہے کہ آپ فوجداری پرچہ آپ کے اوپر ہو جائے گا، وہ آپ کو آئندہ سے روکے گا۔ یہ واقعے دیکھیں مال ٹاؤن آنے کے بعد یہ ہو رہے ہیں، یہ رکنا چاہیے نا، یعنی پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے، یہاں رول آف لا نظر آنا چاہیے، جنگل کا قانون تو نہیں ہے یہاں پر، اور یہی کہا ہے کہ ہفتے تک مذاکرات میں پیش رفت کا انتظار کریں گے، نہ ہوئی تو اتوار سے سول نافرمانی تحریک شروع ہو جائے گی۔ اور یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کے بعد کہی ہے، تو عمران خان کا ڈائریکٹ پیغام جو ہے وہ علی امین گنڈاپور نے دے دیا ہے۔ اگر یہ حکومت سنسیئر ہو تو اتنی ایشو کیا ہے، مذاکرات میں اگر بات شروع کریں، آپ بات چیت شروع کریں، کوئی چیز آگے پیچھے ہونی ہے وہ دیکھی جائے گی، لیکن یہ بیٹھ کر آپ نہ شروع ہو تو یہ بھی عمران خان کی ایک بہترین پولیٹیکل چال ہے جس کے لیے آپ بیک فوٹ پہ چلے گئے۔ اب آپ ایک جمہوری جماعت نہیں ہیں، آپ نظر آ رہا ہے کہ آپ ڈکٹیٹر کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، آپ کا ایجنڈا جو کچھ بھی ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں، اور عمران خان آپ کے سامنے ایک کامیاب کھلاڑی ہے، اور اس نے آپ کو بیک فوٹ پہ لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔